बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है शाहिद सिपरा और आप लोग देख रहे हैं सिटी 42 डिजिटल मीडिया। पाकिस्तान में सोलर सिस्टम लगवाने के बाद सार्फिन के लिए आए रोज़ ऐसी खबर आती है कि उनको शायद ऐसा मालूम होता है कि छतों पर लगने वाले जो सोलर पैनल्स हैं वो उनको रिलीफ देने की बजाय उनकी मुश्किलात बढ़ा रहे हैं। हाल ही में जो पॉलिसी तब्दील की गई थी कि 25 किलो वाट तक अगर कोई लाइसेंस लेना चाहता है तो 1000 रुपया फ़ी किलो वाट के हिसाब से उनको फ़ीस की अदायगी करना होगी, जिसके बाद नेपरा लाइसेंस देगा और लाइसेंस के हसूल के बाद वो नेट बिलिंग प्रोजेक्ट के तहत कनेक्शन ले सकेंगे। लेकिन आज मैंने बात नेट बिलिंग पर नहीं करनी, आज मैंने उन सार्फिन की बात करनी है जिन लोगों ने 2016 में अपने कनेक्शन लगवाया। 2017, 2018, 19, 20, 21 यहाँ पर जाकर जिन लोगों ने कनेक्शन लगवाए, आज मैंने उन लोगों की बात करनी है। और ये वो लोग हैं जिन्होंने नेट मीटरिंग पॉलिसी के मुताबिक कनेक्शन लगवाए। नेट मीटरिंग पॉलिसी क्या थी कि यूनिट के साथ यूनिट का रिलीफ मिल रहा था और साथ में जो इजाफी यूनिट एक्सपोर्ट किए जा रहे थे उनको तकरीबन 27 रुपये फ़ी यूनिट के हिसाब से बिलों में क्रेडिट दिया जा रहा था। अभी वो प्रोसेस चल रहा है। फरवरी में कुछ तरमीम की गई, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इस बात का नोटिस लिया गया और नोटिस लेने के बाद जब रिव्यू पिटीशन फ़ाइल की गई तो नेपरा ने जो फ़ैसला दिया वो ये फ़ैसला आया था कि फरवरी 2026 से कबल जिन लोगों ने अपने कनेक्शन ले रखे हैं और उन पर नेट मीटरिंग की पॉलिसी 7 साल तक चलती रहेगी। लेकिन उसके बाद जब वो अपने लाइसेंस की तजदीद करवाएंगे या फिर उनके लाइसेंस एक्सपायर हो जाएंगे तो उनको नेट बिलिंग पर मुंतकिल होना होगा। अब ये ख़बरें सामने आ रही हैं कि लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी समेत बिजली की तमाम तकसीम कार कंपनियों में मुल्क भर की जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं वहाँ पर इस तरह की बातें सामने आ रही हैं और उन सार्फिन की निशानदही की जा रही है कि जिनके लाइसेंस ज़ायदुल मियाद हो चुके हैं, यानी कि वो अपनी मुद्दत 7 साल पूरी कर चुके हैं और फैसला किया जा रहा है कि 7 साला मुद्दत पूरी होने के बाद अगर सार्फिन नेट बिलिंग पर जाकर अपने लाइसेंस की तजदीद नहीं करवाते या फिर नेपरा और मुतलका कंपनी से रजू नहीं करते, उनको अब नेट मीटरिंग पॉलिसी के मुताबिक रिलीफ नहीं दिया जाएगा। तो आज मैंने 2 खबरें डिस्कस करनी हैं। एक, नेट मीटरिंग से जब आपका लाइसेंस एक्सपायर हो गया तो मुस्तकबिल क्या होगा, आपको लाइसेंस का हसूल किस तरह मुमकिन हो सकेगा आपके लिए। इसके साथ बात करनी है कि आया कि अगर आप अपने लाइसेंस की तजदीद नहीं करवाते, उसको रीन्यू नहीं करवाते, दोबारा कंपनी और नेपरा के पास नहीं जाते, उससे आपको क्या नुकसान हो सकता है। तो आज ये 2-3 पॉइंट हैं जिस पे मैंने बात करनी है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि नेपरा लाइसेंस का हसूल किस तरह हो सकेगा। आप अपने बिजली के मीटर जो बिल है उस पे देखें, उस पे मेंशन होगा कि आपको जो डिजी फैसिलिटी दी गई इस किस तारीख को दी गई, ये आपका कनेक्शन जो कमीशन किया गया वो किस तारीख को किया गया। अगर वो तारीख़ आज से 7 साल पुरानी है और उस तारीख़ के बाद अभी आकर 2026 में अप्रैल में और मई में अगर वो आपकी तारीख़ मुकम्मल हो रही है 7 साला, तो आपका लाइसेंस एक्सपायर हो गया है। उसके बाद आपको जो नेट मीटरिंग पॉलिसी के तहत क्रेडिट दिया जा रहा है इसको अब बंद कर दिया जाएगा अगर आप इसकी तजदीद नहीं करवाते। दोनों सूरतों में मुश्किलात हैं। तजदीद ना करवाने की सूरत में भी मुश्किलात हैं और अगर तजदीद करवा लेंगे उसमें भी मुश्किलात हैं। तजदीद ना करवाने में क्या मुश्किलात होंगी? तजदीद ना करवाने में ऐसा होगा कि जो नेट मीटरिंग पॉलिसी के तहत आपको कनेक्शन दिया गया है और मीटर चल रहा है उस पर कौमी टैरिफ का नफाज कर दिया जाएगा। कौमी टैरिफ क्या है कि पीक और ऑफ पीक आवर्स में जो आपकी रीडिंग होगी उसमें पीक आवर्स का टैरिफ आपका तकरीबन 50 रुपये फ़ी यूनिट है और उसके साथ ऑफ पीक का जो टैरिफ है वो तकरीबन आपका 41 रुपये फ़ी यूनिट के हिसाब से है। तो ये जब नफाज हो जाएगा तो इसका क्या मतलब है कि नेट मीटरिंग की बुनियाद पर जो आप लोग रिलीफ ले रहे थे, जो आप लोग क्रेडिट ले रहे थे, वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया और आप सोलर सार्फिन से निकल कर आम सार्फिन में शामिल हो गए अगर आप इसकी तजदीद
نہیں کرواتے تو آپ پر قومی ٹیرف کا نفاذ ہوگا اور قومی ٹیرف کے مطابق بلوں کی ادائیگی کرنا پڑے گی۔ اچھا، اگر آپ تجدید کی طرف جاتے ہیں تو وہ بھی بڑی مزیدار بات ہے کہ تجدید کروانے جب آپ جائیں گے اور آن گریڈ ہی رہیں گے تو اس میں اب نیٹ میٹرنگ جو پالیسی ہے اس کو نیٹ بلنگ پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ نیٹ بلنگ پر آپ کو اب لائسنس کی تجدید کروانی ہوگی۔ نیا جو لائسنس دے گا، چاہے نیپرا دے، 25 کلو واٹ سے اوپر آپ کو نیپرا نے لائسنس دینا ہے، 25 کلو واٹ سے پہلے بغیر فیس کی آپ کو ڈسٹریبیوشن کمپنیز نے دینا ہے۔ یہ وزارت پاور ڈویژن نے کہا ہے، لیکن ابھی بھی اس چیز میں کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ شاید اس میں کچھ اور امینڈمنٹس ہوں یا کچھ اور ترامیم کی جائیں، لیکن چلیں وہ بات کی بات ہے اگر اس میں کچھ ترامیم ہو جاتی ہیں۔ لیکن آج ہم نے اس مدعے پہ رہنا ہے کہ اگر تجدید کرواتے ہیں تو صارفین کو براہ راست اپنی متعلقہ جو سب ڈویژن ہے، جو کمپنی ہے، اگر آپ کا کنیکشن سب ڈویژن میں آتا ہے تو وہاں جائیں، اگر آپ کے ڈویژن میں ہے تو وہاں جائیں، سرکل میں ہے تو وہاں جائیں، اگر آپ کے پلاننگ ڈپارٹمنٹ میں جاتا ہے وہاں جائیں اور اپلائی کریں کہ لائسنس کی تجدید کروانی ہے۔ اچھا، جب آپ اپلائی کریں گے لائسنس کی تجدید کے لیے تو اب آپ کو نیٹ میٹرنگ سے نکال دیا جائے گا۔ تجدید کے بعد آپ کو نیٹ بلنگ پر منتقل کر دیا جائے گا، اور نیٹ بلنگ میں کیا ہوگا کہ آپ کا جو امپورٹ ہونے والے یونٹس ہوں گے ان پر قومی ٹیرف کا نفاذ ہوگا، اور جو ایکسپورٹ ہونے والے یونٹس ہیں وہ تقریباً 10 یا 11 روپے کے حساب سے وہ ایک بل بنے گا۔ قومی ٹیرف کا بل مائنس آپ کا جو ایکسپورٹ شدہ یونٹس ہیں ان کا بل جو بنے گا وہ ادا کرنا پڑے گا۔ دونوں صورتوں میں لائسنس ایکسپائر ہونے کی صورت میں صارفین پر بھاری بوجھ ڈال دیا گیا ہے، اور ان کو اب ایک بند گلی میں دھکیل دیا گیا ہے کہ اگر وہ تجدید کرواتے ہیں پھر بھی ان کو اس طرح ریلیف نہیں ملے گا، اگر تجدید نہیں کرواتے تو قومی ٹیرف لاگو ہو جائے گا۔ دونوں صورتوں میں بھاری بھرکم بلز ادا کرنا پڑیں گے۔ یہ بنیادی طور پر حکومت کی جانب سے جو فیصلے کیے گئے ہیں یہ حوصلہ شکنی کے لیے کیے گئے ہیں کہ سولر پینلز، سولر سسٹم کی تنصیب، اس بات پر حوصلہ شکنی کی جائے تاکہ جو لوگوں کی تعداد بڑھ رہی ہے کہ انہوں نے سولر پینل سے بجلی کی جنریشن کرنی ہے اس میں کمی لائی جائے۔ آئی پی پیز کو ادائیگیاں، اس کے بعد وہ بڑے صارفین جو کہ سولر پر منتقل ہو گئے وہ بلوں کی صورت میں وہاں سے ریونیو نہیں آ رہا، یہ ساری چیزیں ملا کر آج بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جن کے لائسنس ایکسپائر ہو گئے ہیں اور ان کے بجلی کے بلوں پر وہ مینشن ہے، آپ اپنی تاریخ جو ہے اس میں ڈیٹ آف کمیشننگ دیکھیں اور اس کے بعد ابھی کی تاریخ دیکھیں۔ اگر اس میں 7 سال مکمل ہو گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا نیپرا کا لائسنس یا آپ نے کسی ڈسٹریبیوشن کمپنی سے جنریشن کا جو لائسنس لیا ہے وہ ایکسپائر ہو چکا ہے، آپ نے اس کی تجدید کروانی ہے۔ تجدید نہ کروانے کی صورت میں آپ کو نقصان ہے، تجدید کرواتے ہیں پھر بھی نقصان ہے، تو اس کا فیصلہ حکومت پاکستان باضابطہ طور پر کر چکی ہے۔ 7 سال آپ نے مزے لے لیے ہیں، سولر پینل سے اپنے بجلی کے بلوں میں ریلیف لے لیا ہے، لیکن جب لائسنس ایکسپائر ہو رہا ہے اس کے بعد سولر سسٹم لگوانے والے ہیں کہ وہ صارفین جنہوں نے سولر سسٹم لگوایا ہے ان کے مزے مکمل طور پر ختم ہونے جا رہے ہیں، ان کو نیٹ بلنگ پر منتقل کیا جا رہا ہے یا پھر قومی ٹیرف کا نفاذ ان پر کر دیا جا رہا ہے۔